अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड वे मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। कल इस्लामाबाद और परसों लाहौर में मैदान लगेगा और अब शहबाज शरीफ साहब के साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब भी हुकूमती इत्तहादियों के साथ राब्तों के लिए सरगर्म हो रहे हैं। यानी इमरान खान साहब की हुकूमत के गिर्द अब घेरा तंग होता जा रहा है। यानी आज की तरह अगले 2 दिन भी इमरान सरकार पर भारी पड़ने वाले हैं, चाहे वो इसकी फाल निकलवा लें और चाहे खुद ईवान वज़ीर आज़म में बैठी किसी शख्सियत से फाल निकलवा लें। कोई अच्छी खबरें अगले 2 दिन में उनको नहीं मिलने वाली और यही वजह है कि इमरान खान साहब की अब बुकलाहट भी अरूज पर है और उनको अपने पैरों के नीचे ज़मीन गर्म होती हुई महसूस भी हो रही है। इमरान खान साहब के लिए अगले 2 दिन भारी क्यों होंगे? ऐसी कौन सी पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं जो अगले 2 दिन में होने जा रही हैं? और शहबाज शरीफ साहब के बाद अब मौलाना फजलुर रहमान साहब की मुलाकात किसके साथ तय हो गई है, जो इमरान खान साहब के लिए बहुत बड़ा खतरा है? इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के दौरे फैसलाबाद की, जहां पर उन्होंने आज सेहत कार्ड की तकरीब से खिताब करना था। मामला तो सेहत कार्ड का था, लोगों के लिए सेहत की सहूलियात की फराहमी का वादा था, लेकिन यहां पर इमरान खान साहब ने अपनी बाज़ाब्ता तौर पर PTI की अगली इंतखाबी मुहिम की बतौर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ आगाज भी कर दिया और इस आगाज के अंदर उन्होंने अपने रवायती अंदाज में अपनी ही हुकूमत पर भी तनकीद कर दी और इसके साथ साथ अपोजिशन को भी ताक ताक कर निशाने मारे और साबित कर दिया कि इस वक्त जो फैसलाबाद में खड़ी शख्सियत है, जो सेहत के हवाले से अपनी ही हुकूमत के सेहत के निज़ाम को तरवीज देने, उसको प्रोपेगेट करने और उसके साथ लोगों के अंदर उसकी अफादियत के बारे में लोगों को आगाही देने आई है, वो इनफैक्ट इस काम के लिए नहीं आई, बल्कि वो सरकारी प्लेटफॉर्म पर सरकारी वसाइल से अपोजिशन पर तनकीद करने आ रही है, क्योंकि अपोजिशन इस वक्त उनके खिलाफ सरगर्म है। इमरान खान साहब ने आज जो अपनी तकरीर की, उस तकरीर के अंदर उनका जो हदफ था, यकीनी तौर पर वो अपोजिशन थी और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी रही आज के मौके पे हदफ, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने इनफैक्ट इमरान खान साहब के इर्द गिर्द ये जो घेरा बना है, ये जो बाउंड्रीज उनके इर्द गिर्द कायम की गई हैं या उनके इर्द गिर्द जो फेंसिंग की गई है, इसके अंदर पीपल्स पार्टी ने बुनियादी किरदार अदा किया। और इसके मरतबा फिर जिस तरह लास्ट ईयर मार्च के अंदर सेनेट के अंदर इंतखाबात थे और यूसुफ गिलानी साहब पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे और उस वक्त PDM अपनी मुकम्मल ताकत के साथ मौजूद थी, तो उस वक्त भी पीपल्स पार्टी ही वो जमात थी जो अपोजिशन की इस सियासत को लीड कर रही थी। और इस मरतबा गुज़िश्ता 4 रोज़ से अगर हम देखें तो पीपल्स पार्टी ही अपोजिशन की सियासत को हमें लीड करती हुई नज़र आ रही है। और इमरान खान साहब ने यकीनी तौर पर इस सूरत हाल का अच्छे तरीके से नोटिस लिया और बिलावल साहब की वो जो एक पुरानी बात की थी, जब बारिश होती है ज़्यादा पानी आता है, बिल्कुल उस बात को दोहराते हुए सेहत के निज़ाम जो सिंध के अंदर है उस पर तनकीद की। और इसके साथ साथ उन्होंने तनकीद की शहबाज शरीफ साहब पर और ये बताने की कोशिश की कि शहबाज शरीफ साहब इस वक्त पाकिस्तान के सबसे बड़े मनी लॉन्ड्रर हैं, सबसे बड़े लुटेरे हैं, सबसे बड़े चोर हैं और सबसे बड़े डाकू हैं। लेकिन क्या किया जाए, इमरान खान साहब जब भी बोलते हैं तो उस वक्त वो हक़ाइक़ को मुकम्मल तौर पर मस्ख़ कर देते हैं, क्योंकि जिस रोज़ वो इस हवाले से तकरीर कर रहे थे उसी दिन मनी लॉन्ड्रिंग तहकीकात जो शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ लंदन में हुई थी, जो लंदन की यानी बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की तरफ से की गई थी, उसकी तरफ से आज अपनी तहकीकात की मुफस्सल रिपोर्ट जारी कर दी गई है। 1000 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट के 500 सफ़हात तस्दीक शुदा सफ़हात जो नेशनल क्राइम एजेंसी ने अपनी तहकीक के ज़रिए अपना जो केस है उसको इस्टेब्लिश किया था, उसके तमाम के तमाम शवाहिद आज उन्होंने रिलीज़ कर दी हैं। और इसके अंदर उन्होंने एक मरतबा फिर इमरान खान साहब के अहम तरीन साबिक खिलाड़ी शहजाद अकबर के गले में फंदा फिट कर दिया है और ये कहा है कि जनाब नेशनल क्राइम एजेंसी के अंदर पाकिस्तान के एसेट रिकवरी यूनिट के सरबराह के तौर पर शहजाद अकबर साहब, यकीनी तौर पर अगर एसेट रिकवरी यूनिट कहें तो उसका सरबराह शहजाद अकबर ही था, एसेट रिकवरी यूनिट की तरफ से ये दरख्वास्त बाज़ाब्ता तौर पर नेशनल क्राइम एजेंसी को की गई थी कि शहबाज शरीफ साहब, उनके साहबजादे सलमान शहबाज और उनकी फैमिली के दीगर अराकीन के खिलाफ तहकीकात की जाएँ। और इसी मामले के अंदर डेली मेल में शाया शुदा आर्टिकल जो डेविड रोज़ ने लिखा था उसको भी इसके साथ शामिल किया गया था। और फिर NCA ने अपनी जो रिपोर्ट बरतानवी अदालत के अंदर जमा कराई, उसके अंदर
शहबाज शरीफ साहब और उनके तमाम जो साहबजादे और अहल व अयाल थे उन सबको इस मामले से बरी कर दिया गया और ये कहा कि जनाब शहबाज शरीफ साहब पर इस हवाले से यानी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कोई भी इल्ज़ाम साबित नहीं होता। तो वो प्रोपेगेंडा जो इमरान खान साहब आज सरकारी वसाइल पर कर रहे हैं, जब इसकी इब्तदाई फैसला आया था तो उस वक़्त पाकिस्तान के मीडिया की तरफ से ये कहा गया था कि जनाब आज लंदन की अदालत से शहबाज शरीफ साहब सुरखरू हुए हैं क्योंकि उन्हें वहाँ से सादिक और अमीन करार दिया गया है या उनको क्लीन चिट मिल गई है। तो ये क्लीन चिट जो मिलने वाली बात थी ये हुकूमती ज़ोमा को उस वक़्त बहुत ज़्यादा चुभी थी और इसके नतीजे में मुख्तलिफ चैनल्स और एंकर्स को बाकायदा तौर पर नोटिस भी मसूल हुए थे पैमरा की तरफ से। लेकिन अब आज की ये जो तहकीकात और इसकी रिपोर्ट जो मेरे सामने पड़ी है, इसमें वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि ये तहकीकात शहबाज शरीफ सेंट्रिक थी। शहबाज शरीफ साहब इन तहकीकात के महवर थे। ये तहकीकात पाकिस्तानी हुकूमत के अहम इदारे की दरख्वास्त पर शुरू हुई और हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो तमाम इल्ज़ामात शहबाज शरीफ साहब पर लगाए गए वो झूठे, गलत और बेबुनियाद साबित हुए। बल्कि इस रिपोर्ट के अंदर जो नेशनल क्राइम एजेंसी की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर सरकारी तौर पर जारी की गई है उसमें इससे बढ़कर बात की गई। उसमें यह कहा गया कि अगर शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ ये इल्ज़ामात साबित हो जाते तो ना सिर्फ उनका बरतानिया का वीज़ा मनसूख हो जाता बल्कि उन्हें सख्त सज़ा भी मिलती और उन्हें अपनी ज़िंदगी के बाकी अय्याम हो सकता है जेल में गुजारना पड़ते। यानी हुकूमत की तरफ से शहबाज शरीफ साहब को जेल भेजने की हर मुमकिन कोशिश की गई लेकिन वो नाकाम हुई। और आज इमरान खान साहब इस पाकिस्तान के अंदर खड़े होकर एक मरतबा फिर उसी गलत बयानी का काम ले रहे थे जिसका कई मरतबा सबूत सामने आ चुके हैं कि जनाब वो जो कहते हैं वो गलत होता है। खैर, इस सारा जो पॉलिटिकल सिनेरियो है जो इस वक्त हमारे सामने है, जहां पर एक जानिब हुकूमत खड़ी है और इस सियासी खेल के जो दूसरा फरीक है वो है हमारी इस्टेब्लिश और तीसरा जो फरीक है वो है हमारी अपोजिशन जमातें। हुकूमत की तरफ जो कार्ड हैं वो उन्होंने अपने कार्ड आहिस्ता आहिस्ता अनलीश करना शुरू कर दिए। जैसे उन्होंने आज अवाम राब्ता मुहिम के अंदर अपने ही पुराने बयानिए को एक मरतबा फिर रंग रोगन करके पेंट करके अवाम के सामने खड़ा कर दिया कि जनाब जब तक इमरान खान मौजूद है पाकिस्तान के अंदर किसी चोर लुटेरे को भागने का मौका नहीं मिलेगा और पाकिस्तान के तमाम चोर लुटेरे आखिरकार जेल में जाएंगे। ये उनका पुराना बयानिया है और 3.5 साल हुकूमत ने अपने इस बयानिए को आगे बढ़ाने, उसको ताकतवर करने और उसके ज़रिए अपने सियासी मुखालफों को जेल में भेजने के अलावा और कोई काम नहीं किया। लेकिन इस पर कोई इल्ज़ाम साबित ही नहीं हो सका और बैरून मुल्क से भी अब इस हवाले से जो फैसले हैं, जो गवाहियाँ हैं, जो सबूत हैं वो सामने आ रहे हैं। दूसरी जानिब इस पॉलिटिकल खेल की जो फरीक है वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट है और इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सियासी माहौल को किस तरह देख रही है और किसके साथ खड़ी है, ये अमूमी तौर पर इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस है और सबसे ज़्यादा डिस्कस होने वाला सवाल है। क्योंकि हुकूमत की एक अहम इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग काफ की तरफ के सेनेटर कामिल अली आगा साहब की तरफ से कल एक बात की गई थी और मीडिया पर आकर उन्होंने एक बात की थी। उनका ये कहना था कि आसिफ अली जरदारी साहब आए, हमसे मिले और हमने उनको बता दिया कि अभी तक जो आपकी तजावीज़ हैं उस पर अमल दरामद नहीं हो सकता, उस पर हम अभी उस पर गौर नहीं कर सकते क्योंकि इस वक्त तक हमें इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नहीं नज़र आती और इस्टेब्लिशमेंट हमें हुकूमत के साथ खड़ी होती हुई नज़र आती है। और साथ जो उन्होंने अगली बातें की वो बहुत ज़्यादा चौंका देने वाली थी। उनका ये कहना था कि हमारा एग्रीमेंट यानी मुस्लिम लीग काफ का एग्रीमेंट हुकूमत के साथ नहीं है, वो है रियासत के साथ। अब यहाँ पर आकर रियासत और हुकूमत को जैसे ही उन्होंने बदला तो कहानी की सिचुएशन बदल गई और ये बात उसी तरफ आ गई जहाँ पे मैंने आपसे गुफ्तगू में कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त क्या सोच रही है, किसके साथ खड़ी है। मुस्लिम लीग काफ की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर टीवी पर आकर ये बात कही जाना कि हमारा जो एग्रीमेंट है वो हुकूमत के साथ नहीं रियासत के साथ है और रियासत हमें जैसा कहेगी हम वैसा करने को तैयार होंगे और इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस बात ने इनफैक्ट वही बात को दोहरा दिया, सियासत के अंदर मुदाखलत को और प्रॉक्सीज़ के ज़रिए सियासतदानों को और पॉलिटिकल जमातों को कंट्रोल करने का। अब खुद चूँकि
حکومتی اتحادی جماعت کی طرف سے یہ بات سامنے آئی تو پھر اس کا رد عمل آنا بھی ضروری تھا، اور اس کا رد عمل آیا حکومت کی طرف سے، اور آنا بھی بنتا تھا حکومت کی طرف سے، اور رد عمل دیا شیخ رشید صاحب نے جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں۔ انہوں نے اس کا جواب دیا کامل علی آغا صاحب کو، انہوں نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ تو نیوٹرل ہے، اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، اور وہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ اب شیخ رشید احمد صاحب نے انفیکٹ یہ جملہ بول کے کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے، انہیں احساس ہوا کہ یار یہ میں کیا کہہ گیا ہوں، تو اس کے ساتھ ہی انہوں نے جملہ جوڑا اور انہوں نے کہا کہ وہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ بھئی اگر وہ نیوٹرل ہے تو کس طریقے سے کس کے ساتھ کھڑی ہو سکتی ہے، کس کے ساتھ نہیں کھڑی ہو سکتی، یہ تو پھر سوال ہی بے معنی ہو جاتا ہے۔ اور انفیکٹ یہی وہ اس وقت اقتدار کی جو یا کشمکش کی جو تکون ہے، وہی یہی نقطہ اس کا سب سے امپورٹنٹ نقطہ ہے جس کے ارد گرد یہ پوری گیم شروع ہو رہی ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت انفیکٹ اس کے سامنے تمام چیزیں موجود ہیں، اور تمام فگرز بھی موجود ہیں، تمام اکانومی کی صورتحال بھی موجود ہے، پولیٹیکل ٹرموائل اس وقت پاکستان کے اندر جس حد تک ہے اس حد تک وہ تمام چیزیں بھی موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کرائسس آف کریڈیبلٹی کا سامنا ہے اسٹیبلشمنٹ کو، وہ بھی اس وقت سب کے سامنے ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کوئی ایسی گیم تو یقینی طور پر نہیں کرے گی جہاں سے یہ تاثر ملے کہ اسٹیبلشمنٹ ہار گئی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کو یقینی طور پر وہ داؤ کھیلنا ہے جس کے نتیجے میں اس کی ہر حالت میں جیت اسٹیبلش ہو، اور وہ جیت سے کم اس کو کچھ قبول نہیں ہوگا، کیونکہ طاقت کا کھیل کے اندر جو طاقتور ہے اس کی سب سے بڑی خواہش یہ رہتی ہے کہ طاقت اس کے ہاتھ میں موجود رہے۔ جو ہائیبرڈ نظام قائم کیا گیا ہے اچھی خاصی تگ و دو کے بعد، اور مقبول ترین پولیٹیکل جماعتوں کو سیاسی کھیل سے باہر نکال کر اس کو ایک دم سے ہاتھ سے نہیں چھوڑا جا سکتا، اور یقینی طور پر اسٹیبلشمنٹ کی بھی یہی خواہش ہے کہ اس کھیل کے اندر عمران خان صاحب اگر اقتدار سے محروم ہوتے ہیں تو اس کا کریڈٹ نون لیگ یا پیپلز پارٹی کو نہیں ملنا چاہیے، مولانا فضل الرحمان کو نہیں ملنا چاہیے۔ لوگوں کے ذہن کے اندر اس بات کو اسٹیبلش ہونا چاہیے کہ عمران خان گھر گیا ہے تو لانے والوں نے ہی اس کو گھر بھیجا ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ہی لوگوں کے اندر ان کی وہ ساکھ بحال ہو سکتی ہے جو اس وقت ڈیٹیریٹ ہو چکی ہے۔ کیونکہ اگر کسی گلی محلے چوراہے چائے والے کھوکھے پر، پان والے کی دکان پر، روٹیاں والے تندور پر، کسی جگہ پر بھی بات کریں تو آپ کو ہر جگہ پر یہی جواب ملے گا کہ اینا دا کی اینا دے لیانا لے فلاں فلاں فلاں، آگے پارلیمانی الفاظ ہے جس کو حذف کیا جاتا ہے۔ تو یہ وہ تمام صورتحال ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اس ساری صورتحال سے، اس ساری گیم سے بہت اچھے طریقے سے آگاہ ہے، اور اس وقت جو بلڈ اپ ہو رہا ہے اس بلڈ اپ کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ اپنے لیے وہ تمام گنجائشیں تیار کرنا چاہتی ہے جس کے نتیجے میں وہ اپنی طاقت کا جو اظہار ہے وہ کر سکے۔ کامل علی آغا صاحب کی طرف سے جو بات سامنے آئی ہے وہ انفیکٹ وہی بات ہے جس کی الیبوریشن میں نے آپ کے ساتھ کی ہے۔ انہوں نے اپنے لنک کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جوڑا، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کی پراکسی ثابت کیا۔ اور اب اگر کل کو تحریک عدم اعتماد کے لیے ووٹنگ کی نوبت آتی ہے اور اتحادی جماعتوں میں سے کوئی اگر اٹھ کے یا مسلم لیگ کافی اگر اٹھ کے اپوزیشن کے ساتھ آ جاتی ہے تو پھر یقینی طور پر یہی تاثر سامنے آئے گا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کی حکومت کو گرایا ہے۔ اور آپ کو یاد ہے کہ مختلف طریقوں سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ جو لے کے آئے ہیں وہی ان کو گھر بھیجے، تو جو لے کے آئے ہیں انہوں نے اس کو بھیجنے کے لیے کوئی نہ کوئی بندوبست کیا ہے۔ یہ جو پولیٹیکل بلڈ اپ ہو رہا ہے اچانک، یہ بلا وجہ نہیں ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں آصف علی زرداری صاحب کی ماڈل ٹاؤن آمد اور اس کے بعد ہونے والے جو ایک پولیٹیکل مومنٹم بنا ہے، اس کے نتیجے میں مثال دیتا ہوں آپ کو کہ اگر تحریک عدم اعتماد پیش بھی ہو جاتی ہے اور وہ ناکام ہو جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ کیا یہ تاثر ملے گا کہ اپوزیشن ناکام ہو گئی، یا وہ تمام لوگ جنہوں نے حکومت کو سپورٹ کیا، اس مہنگائی کرنے والی حکومت کو سپورٹ کیا، وہ ایکسپوز ہوں گے کل کو؟ تو جب اپوزیشن جماعتیں جائیں گی عوام میں تو وہ یہی کہیں گے جناب ہم تو یہی کر سکتے تھے، آئینی طریقے سے اس کو گھر بھیجنے کی کوئی کوشش کرتے اور وہ ہم نے کی، لیکن جو حکومت کی اتحادی جماعتیں تھیں انہوں نے اس کو بچایا
اور جس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. آپ کو ایک اور منی بجٹ کا سامنا کرنا پڑے گا آنے والے چند دنوں میں, اور اس کے بعد جو بجٹ آئے گا اگلا وہ IMF کی طرف سے ڈو مور کا بجٹ آئے گا, اور اس کے نتیجے میں میری اور آپ کی اور زیادہ چیخیں نکلیں گی. لہٰذا یہ تمام جو اس وقت پولیٹیکل بلڈ اپ ہے, یہ ہر ایک نے اپنے لیے کچھ نہ کچھ گنجائشیں تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں. اب اگر ہم دیکھیں اس ساری صورتحال کے بعد تو ہمیں نظر آتا ہے اس وقت کہ حکومت کی طرف سے ایک نیا کھیل شروع ہونے جا رہا ہے. ایک جانب اپوزیشن کے اوپر نئے سرے سے تنقید, اور اس کے ساتھ صدارتی نظام میں کے حوالے سے سینٹ میں قرارداد منظور ہونے کے باوجود سینٹ کے اندر حکومتی وزیر کی طرف سے صدارتی نظام کے حق میں تقریر. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام چیزیں جو حکومت نے اپنے ہاتھ میں کچھ کارڈز رکھے ہوئے ہیں وہ اس کو یوٹیلائز کرنا چاہتی ہے, اور وہ یہ اشارے دے رہی ہے کہ اگر مجھے مزید دباؤ کا شکار بنایا گیا, مجھے مزید دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش کی گئی, تو وہ کچھ کاغذات میرے پاس پڑے ہیں, ان کے اوپر دستخط بھی کیے جا سکتے ہیں اور پاکستان کے سیاسی نظام کو تلپٹ بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہی پاکستان کے سیاسی نظام کے اوپر جب کوسچن مارک لگے گا تب سیاسی جماعتوں کے اوپر پریشر بڑھے گا کہ وہ عمران خان صاحب کے لیے کچھ گنجائشیں حاصل کریں, اور اسی کے لیے یہ تمام صورتحال ہے. ادروائز مولانا صاحب کی طرف سے یہ بات تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ چکی ہے کہ گرین سگنل کا انتظار نہیں ہے, ورنہ گھر بیٹھے ہوتے, اور اسی لیے مولانا صاحب اب جو ہے وہ حرکت میں آنے جا رہے ہیں. کل اور پرسوں 2 دن 2 بڑی خبریں عمران خان صاحب کی جو منتظر ہیں. کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی جو اپیل ہے اس کی سماعت ہونے جا رہی ہے, اور اس سماعت کے بعد اس سماعت میں نیب کی طرف سے جو کیس کے لیے جو ثبوت ہیں وہ پیش کرنے ہیں, ایسے ثبوت جو یہ بات اسٹیبلش کر سکے کہ لندن فلیٹس کی بینیفیشری اونر مریم نواز صاحبہ ہیں. ادروائز مریم صاحبہ کا جو کیس ہے وہ نہ صرف سٹرانگ ہو جائے گا بلکہ ان کے لیے رہائی کے امکانات بھی بڑھ جائیں گے, اور اس کے بعد یقینی طور پر ایک میڈیا ٹاک ہوگی, اور وہ میڈیا ٹاک بھی اقتدار کے ایوانوں کے لیے کچھ زیادہ بہتر ثابت نہیں ہوگی. دوسری جانب 11 تاریخ کو PDM کا ایک جانب تو سربراہ اجلاس بھی ہے, اور دوسری جانب شہباز شریف صاحب کے بعد اب مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی اپوزیشن کے ساتھ رابطے اور حکومتی اتحادی جماعتوں کے ساتھ رابطوں میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. MQM کے سے وہ ملاقات کر چکے ہیں, اور چودھری برادران کے ساتھ درینہ تعلقات کی روشنی میں ان کی پرسوں شام کو یا 12 فروری کی صبح دوپہر میں کسی بھی وقت جو چودھری برادران ہیں ان کے ساتھ ملاقات طے ہو چکی ہے, اور اس کے نتیجے میں جو یہ بلڈ اپ ہے یہ اب اور آگے بڑھے گا. 11 فروری کو جو PDM کا سربراہ اجلاس ہے وہ یقینی طور پر کوئی کسی نہ کسی حد تک فیصلہ کن ثابت ہو سکتا ہے, اور دیکھنا یہ ہے کہ اب سیاسی جماعتیں اپنے مستقبل کے لاہ عمل کے لیے کون سا راستہ اختیار کرتی ہیں. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.